हाँ जी, मिलकर पढ़िए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मन जाअ बिलहसनति जो नेकी लाया फलहू तो उसके लिए अशरु अमसालिहा उसकी मिसल 10 नेकियां होंगी। जो एक नेकी लाया तो उसको उसकी मिसल 10 नेकियां दी जाएंगी। वमन जाआ और जो आए बिस्सय्यिआ बुराई लेकर यानी जो एक गुनाह करेगा फला युज्जा इल्ला मिस्लहा बस उसे ना बदला दिया जाएगा मगर उसकी मिसल मिसल एक गुनाह करेगा तो उसको उसके बदले में एक गुनाह दिया जाएगा। वहुम ला युज़लमून और वो जुल्म नहीं किए जाएंगे नहीं किए जाएंगे। बड़ी ही तवज्जो के साथ आप इस आयत को गौर से समाअत कीजिए, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी रहमत के ख़जानों का ज़िक्र फरमाया है। अल्लाह की रहमत, अल्लाह का करम और बंदे पे अल्लाह ताला के एहसानात में से जहाँ अरब एहसानात हैं अल्लाह ताला के, उन में से एक एहसान ये भी है अल्लाह के हम पर अरब एहसानात हैं। उन एहसानात में से एक एहसान ये है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो बंदा एक नेकी करेगा नेकी का एक काम करेगा या कोई एक नेकी उससे हुई है। अब जरूर देखिए, हम नेकी का बदला नेकी, आप अगर कहीं भी जाते हैं, किसी को आप 100 रुपया दें और उसे कहें बदले में मुझे 200 रुपया दे, कभी ऐसा मुमकिन नहीं है, वो नहीं देगा आपको, तवज्जो नहीं है आपकी। अगर आप किसी को 1000 रुपया दें और उसे कहें बदले में मुझे 10,000 दे, तो वो कभी भी नहीं देगा। 1000 के बदले में 1000, 10,000 के बदले में 10,000। लेकिन यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के करम की एक झलक अल्लाह ने बयान फरमाई कि जो एक नेकी का काम करेगा, एक नेकी करेगा, उस एक नेकी का इवज़, उसका बदला, उसको 10 नेकियां अता की जाएंगी। कितनी नेकियां अता की जाएंगी? कितनी? 10। और ये 10 नेकियां किस वजह से? 10 नेकियां किस वजह से? यही अल्लाह का करम है हम पे कि किया एक है, मिला कितना है। और यहाँ मैं आपको यहाँ गुजारिश करता चलूँ कि ये 10 लिमिटेड ऑफ़र नहीं है। अक्सर आप देखिए कि लगी होती हैं एड्स, ठीक है, ऑफ़र्स लगी होती हैं, ठीक है, डील्स उन्होंने लगाई होती हैं। कहते हैं कि अगर आप ये चीज़ इस दिन परचेज़ करेंगे, मतलब अगर आप फ्राइडे तक ये चीज़ परचेज़ करेंगे तो आपको उस पर 50% ऑफ मिलेगा। समझ आ रही है? उस पर आपको 50% ऑफ मिलेगा। लेकिन अगर इसके बाद आप ख़रीदेंगे तो फिर आपको पूरी पेमेंट अदा करना पड़ेगी। तो ये जो नेकियों की लूट सेल लगी हुई है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो ऑफ़र अल्लाह ने अता की है, उस ऑफ़र का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। अब लिमिटेड ऑफ़र दी जाती है कि इस दिन तक, जुमे तक आप लेंगे तो आपको ऑफ़र आप ले सकते हैं, और फिर 60 या 50% से ऊपर 1% नहीं दिया जाएगा। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि आपको 10% मन जा बिल हसना फलहु अशरु अमसालिहा, यह बात रोकी नहीं है। अशरु अमसालिहा, उस जैसी 10 नेकियां, यहाँ तक बात नहीं है। अगर आप थोड़ा सा गौर करें, कुरान मजीद फुरकान हमीद का एक मकाम ऐसा है जहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात की और वजाहत फरमा दी है। फरमाया कि अल्लाह ताला की शान ये है कि वो बंदे को एक नेकी के बदले 700 गुना तक अजर अता फरमाता है। एक नेकी के बदले
700 نیکی عطا فرماتا ہے۔ اس کی مثال دی ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 261 کے اندر، جہاں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبہ۔ یہ آیت نشاندہی کر رہی ہے کیا؟ کہ جو اللہ کے راستے پہ 1 درہم یا 1 روپیہ خرچ کرتا ہے یا 1 نیکی کرتا ہے، اس کو اس کی مثال دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا گویا کہ 7 دانے زمین میں بوئے گئے، 7 دانے زمین میں بوئے گئے، اور ہر ایک جو ہے وہ اس نے اپنا شاخ نکالی اور اس پہ تنے پہ ایک سٹی لگی، بالی لگی، اس بالی کے اندر 700 دانے ہیں، اس کے 7 بالیوں کے اندر 700 دانے، یعنی ایک اگر بیج اس نے بویا تھا، ایک بالی کے اندر 700، ایک سٹی کے اندر 700 دانے موجود ہیں، یہ 100 دانہ موجود ہے، 700 دانے موجود، یہاں پر 7 بالیاں اگائیں، ہر بالی کے اندر 100 دانہ موجود ہے، اگر 7 بالیاں ہوں گی تو 700، ٹھیک ہے؟ اس بات کو ذرا غور سے سمجھیے گا، ہر بالی میں 100 دانے ہیں، 1 درہم خرچ کیا ہے، بیج ایک بویا گیا، پھر اس ایک بیج نے ایسے 7 شاخیں نکالی ہیں، ایک بیج کی بات کی گئی ہے، ایک بیج کی بات کی گئی ہے، ایک بیج بویا جاتا ہے تو اس میں سے آپ دیکھیں گے تو ایک بیج سے 7 کونپلیں نکلتی ہیں، وہ کونپل پھیلتی ہوئی ایک سٹی کی شکل اختیار کرتی ہے، یعنی ایک شاخ کی صورت اختیار کرتے ہوئے جب پھل اس میں آہستہ آہستہ بننا شروع ہوتا ہے تو وہ 7 سٹیوں کے اندر 7 سٹی کے اندر 700 دانہ موجود ہوتا ہے۔ خرچ اس نے کیا کیا تھا؟ ایک، اور اس کو عوض کتنا مل رہا ہے؟ 700 ایک پر 700 ایک پر 700۔ اب یہاں پھر لیمیٹڈ آفر نہیں ہے، یہاں پھر لیمٹ نہیں بتائے گی کہ بس یہی ہے، اس سے آگے نہیں ہے، اس سے آگے نہیں، یہ بات نہیں کی۔ آگے دیکھیے لفظ ہیں یہاں پر مئۃ حبہ، 700 دانے اس میں اللہ، واللہ یضاعف لمن یشاء، پھر فرمایا اور جس کے لیے چاہے اللہ تعالیٰ، جس کے لیے چاہے یضاعف، وہ بڑھا دیتا ہے، کس سے؟ اس 700 گنا سے بھی بڑھا کے دیتا ہے۔ کیوں بڑھا دیتا ہے؟ فرمایا واللہ واسع علیم، اللہ کی یہ شان ہے کہ وہ بہت وسعت والا ہے، بہت وسعت والا ہے، علم والا ہے۔ تو بات سمجھ میں آئی؟ نیکی کی طرف اپنے آپ کو مائل کریں، نیکیوں میں سبقت لے جانے کی کوشش کیا کریں کہ ہم اگر نیکیوں میں اپنے آپ کو مصروف رکھیں گے، ایک نیکی کریں گے بدلے میں 10، 100، 700، 1000 نیکی ملے گی، تو ہمیں زیادہ ضرورت نیکیوں کی ہے۔ ہمیں جنت میں جانے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ نیکیوں میں جنت میں جانے۔ اگر ہمیں کسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا ہو تو وہاں انہوں نے ایک گول سیٹ کیا ہوتا ہے، ٹھیک، ایک پرسنٹیج سیٹ کی ہے کہ جو 60% جو ہے مارکس لے کے آئے گا تو اس کو ایڈمیشن دیا جائے گا۔ اب ہم اس 60% کو لینے کے لیے، اتنے نمبر لینے کے لیے محنت کریں گے، کوشش کریں گے کہ مجھے ایڈمیشن لینا ہے، سو میں اپنی جو ہے نا وہ محنت سے 60% سے اوپر جاؤں تاکہ میرا ایڈمیشن ہو جائے۔ تو جنت میں جانے کے لیے ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے وہاں پہ؟ نیکیوں کی کثرت سے۔ جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی، نیکیوں والا پلڑا میزان پہ زیادہ ہوگا، اس بندے کو جنت عطا کی جائے گی۔ تو اللہ رب العالمین کے ہاں ہمیں یہ آفر بھی دی جا رہی ہے کہ نیکیوں کے سمت میں آئیں گے تو ایک کے بدلے میں 10، ایک کے بدلے میں 100، کہیں ایک کے بدلے میں 700 گنا، کہیں واللہ یضاعف لمن یشاء، اس کو بھی بڑھا دیا گیا۔ تو پھر اس کے باوجود بھی بندہ اللہ سے جنت حاصل نہ کر سکے اور جہنم میں پڑا ہو، تو پھر یہ انسان کی سب سے بڑی بدبختی ہے کہ نہیں ہے؟ کچھ سمجھ میں آئی ہے بات؟ انسان کی بدبختی ہے نا یہ کہ پھر بھی انسان یہاں پھر دوسری بات کو میں آپ کو ساتھ وضاحت کر دوں، فرمایا ومن جاء بالسیئۃ، اور جو برائی لے کر آیا، جس نے ایک گناہ کیا، فلا یجزی الا مثلھا، تو اس کو اس گناہ کا عوض ایسا نہیں ہے کہ ایک گناہ کیا 10 گناہ ملیں گے، ایک گناہ کرے گا اس کے بدلے اسے 10 گناہ لکھے جائیں گے، نہیں،
एक गुनाह किया 100 गुनाह लिखे जाएंगे? नहीं। एक गुनाह किया 1000 गुनाह लिखे जाएंगे? ये भी नहीं है। बदले में क्या फरमाया है कि एक गुनाह करेगा तो उसको उसी की मिसल एक ही गुनाह लिखा जाएगा। और यहाँ हदीस मुबारक से अगर मैं वजाहत करूँ तो समझ, जब तक बंदा नेकी का, जब बंदा इरादा करता है, बंदा नेकी का इरादा करता है, मसलन आपने आज इरादा किया कि आज मैंने 5 वक्त की नमाजें अदा करनी है, आज मैंने इरादा किया कि मैंने आज एक पारा मंजिल का पढ़ना है, इरादा किया यहीं बैठे बैठे कि ये रुकू जो अभी पढ़ा रहे हैं ना, मैंने इसको घर जाके इसकी बैठ के ना तिलावत करनी है। आपने अभी किया तो कुछ नहीं है, क्यों जी शहजादे हो जागो, अभी हमने किया, कुछ नहीं, बोलिए, कुछ नहीं, और बोलिए, जोर से बोलिए, अभी हमने किया कुछ नहीं है, सिर्फ हमने इमेजिन किया है, सिर्फ अभी हमने सिर्फ ख्याल, दिल में ख्याल पैदा किया है कि करना है, किया नहीं है। अब देखिए रब की रहमत का दरवाज़ा किस तरह खुला है। फरमाता है अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इरादा करने पर, नेकी की नीयत करने पर अल्लाह ताला अजर अता करता है, नेकी लिख देता है, नेकी लिखी जाती है इरादा करने पर। जिस काम को आपने किया नहीं है, जस्ट इमेजिन किया है, अभी उसका तसव्वुर किया है, ख्याल किया कि करूँगा, बट इसके मुकाबले में जब बंदा गुनाह का इरादा करता है, मसलन आप यहाँ बैठी सो, मैं आप जाकर ना घर जाऊंगी ना, तो रात मैंने चूँकि ड्रामा देखा नहीं था, जल्दी सो गई थी या सो गया था, तो आज जब जाऊंगा ना तो पहले उसकी जो उनकी सेकंड पोर्शन में वो दिखाते हैं दूसरे दिन में, तो फिर मैं वो जाके देखूंगी, या वो फिल्म फला जो मैं आधी छोड़ के आई हूँ, रात आधी देखी थी, अब जाके देखूंगी, अभी देखी तो नहीं है, इरादा किया है, गुनाह का इरादा किया है। जब गुनाह का इरादा किया जाता है उस पर उसके गुनाह को लिखा नहीं जाता। ये जो नेकी लिखने वाला फरिश्ता है ना, किरामन कातिबीन, दाईं सिमत में दाएं कंधे पे हमारे एक फरिश्ता मुकर्रर है, एक बाएं कंधे पे फरिश्ता मुकर्रर है। दाएं के जिम्मे है कि वो नेकी लिखेगा, और जब नेकी का इरादा करेगा लिख देगा। बाएं तरफ जो फरिश्ता है उसके जिम्मे तो गुनाह लिख, ये इस पर हाकिम है। ये जो दाईं तरफ वाला है ना, बाएं तरफ वाले पर हाकिम है, ये इसे लिखने नहीं देता। ये पूछता है हाँ जी लिख लो गुनाह, इसने गुनाह का इरादा किया, बैठा हुआ है, सोच रहा है कि 1 बजे छुट्टी होनी है, फिर मैं ये करूँ, 3 बजे छुट्टी होनी है तो फिर मैंने ये करना है, फिर मैं फिल्म देखूँ, ड्रामा देखूँ, ये झूठ बोलना है, ये फलां करना है, तो इसने तो गुनाह का इरादा कर लिया। तो कहता है अभी किया तो नहीं है ना, लिखना नहीं है अभी। अच्छा, जब आप अब यहाँ पर भी 2 बातें आ गई। अब आप घर गई, आपको फिर ख्याल ना रहा, या आप सो गए, या आपने कहा नहीं छोड़ो परे, ठीक है, आपने गुनाह को तर्क कर दिया, अल्लाह ताला ने आपको बचा दिया, कोई ना किया गुनाह, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात कि आप गए, आपने गुनाह कर दिया, फिल्म देख ली, ड्रामा देख लिया, समझ आ रही है। अच्छा, अब ये कहता अब तो इसने कर लिया है गुनाह, अब लिख लूँ? कहता नहीं, 8 पहर वेट करो। किस चीज़ का वेट करो? हो सकता है ये तौबा कर ले, हो सकता है ये अल्लाह से माफ़ी मांग ले, या अल्लाह मुझसे ये ख़ता हुई है मुझे माफ़ कर दे, सच्चे दिल से अल्लाह से माफ़ी मांग ले, हो सकता है। अब 8 पहर उसको फिर मोहलत दी गई है गुनाह करने के बाद। इसी पर एक हदीस साथ सुनी, मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते कि जब गुनाह हो आपसे, जब भी गुनाह सर दर्द हो, उसके फ़ौरन बाद नेकी करो, उसके फ़ौरन बाद कोई नेकी का काम करो। क्यों? कि वो आपकी नेकी आपके उस गुनाह को मिटा देगी, उस गुनाह को ख़त्म कर देगी। अब उसको 8 पहर जो मोहलत दी गई है, इसलिए कि हो सकता है अल्लाह ताला उसको तौबा की तौफीक दे दे। तो अगर वो तौबा कर ले तो फिर भी गुनाह नहीं लिखा जाता, लेकिन 8 पहर गुजरने के बाद भी अगर बंदा अपने गुनाह पर नदामत का इजहार नहीं करता, तौबा नहीं करता, तो फिर इसको हुक्म होता है अब लिख। पूछता है कितनी? 10, 100, 1000? नहीं, फला युज़ा इल्ला मिसलहा, इल्ला मिसला, उसी की मिसल। एक गुनाह किया है तो एक ही लिखो। इसके बावजूद मैंने आपसे अर्ज की कि फिर भी बंदा इतनी अल्लाह की तरफ से आसानियाँ, सहूलतें, इतनी डील्स, इतनी ऑफर्स, इतनी वसी अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से रहमत की वुसअत होने के बावजूद बंदा
پھر جہنم میں اگر جل رہا ہو تو اس سے بڑا لعین اور بڑا بدبخت کوئی ہو سکتا نہیں ہے۔ اس لیے اللہ نے یہاں آخر میں فرما دیا وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، اس لیے فرمایا تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا، ظلم نہیں کیا جائے گا۔ تو اس لیے اپنی زندگی کے جو دریچے ہیں، اپنی زندگی کے جو لمحات ہیں، اپنی زندگی کے جو آپ کے اوقات ہیں، دن بھر کے اوقات، رات بھر کے اوقات، 24 گھنٹے میں آپ یہ کوشش کیجئے کہ میں کسی بھی صورت میں گناہ نہ کروں۔ اگر آپ سے گناہ سرزد ہوتا ہے تو پھر میں توبہ کرنے میں دیر کیوں، کہ پتہ نہیں ہے کہ کس وقت ہمارا بلاوا آ جائے واپسی کی طرف، اللہ کی طرف ہم واپس پلٹیں، موت کا وقت معین اللہ نے کر رکھا ہے لیکن ہمیں پتہ نہیں ہے۔ تو اس سے قبل کہ ہمیں موت آئے ہم توبہ تو کم از کم کر چکے ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کی توبہ قبول فرمائے، ہماری بخشش فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔